बीबी की जो बीबियां बहनें हैं उनको उनके ऊपर जो जुल्म हुआ वो उनके सामने रखा। उनको वहाँ की तफसील इसलिए नहीं मालूम कि आज उन्होंने कहा कि तीसरे हफ्ते में ये दूसरी दफ़ा उनकी मीटिंग हुई है हम वकीलों से या उस दिन जो पीटीआई का डेलीगेशन आया था उसके साथ। खान साहब के जिन हालात में रखा गया मैं उसकी भरपूर मजम्मत करता हूँ। खान साहब को 6x8 के सेल में 24 घंटे लॉक किया जाता है। सिर्फ 1.5 घंटे के लिए उनको पिंजरा खुलता है, ये वर्ड है उनके, और उनको बाहर निकाला जाता है। कोई एक्सरसाइज नहीं करने दी गई। बिजली चली गई 12-12, 14-14 घंटे वो अंधेरे में अकेले बैठे रहे। इसको कहते हैं टॉर्चर इंटरनेशनल लॉज के मुताबिक। इसके साथ साथ कोई एक्सेस उनकी बेगम साहबा की नहीं, जो कि साथ इसी जेल प्रेमिसेस में थी, उनसे मुलाकात नहीं की गई। सो मच हो कि उनकी बेल की खबर तक नहीं दी गई। ठीक है, उसके साथ उनके मैं खान साहब की जो शेव जो है वो नहीं है। खान साहब अल्लाह का शुक्र है, ही इज इन हाई स्पिरिट्स। इन तमाम मुसीबतों के बावजूद उन्होंने कौम को अपने हकूक के लिए लड़ने का जो है पैगाम दिया, और उन्होंने ये कहा कि उनके अपने वर्कर्स पे वो फख्र महसूस करते हैं, और लीडरशिप को कहा कि आपको वर्कर्स को फ्रंट से लीड करना चाहिए, और पब्लिक का जो सेंटिमेंट है उसको साथ आप चलें। आप वर्कर्स ने जिस तरह से मारे कहीं हमने बताया, इंतजार पंजोता साहब की गुमशुदगी पे उन्होंने बहुत कंसर्न शो किया। इसके साथ साथ आमिर मुगल साहब की, नईम पंजोता साहब की, आलिया हमजा, बाकी जो राजा साहब हैं हमारी फीमेल, और बीबियों की, हमने तमाम वर्करों की जो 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 आए थे जिन्होंने की, मैंने अपने उनसे ये भी बताया। खान साहब जो हैं उनका स्पिरिट वैसे ही है, वो तमाम मुसीबतों से घबराते नहीं हैं। आज उनसे मिलके दोबारा एनर्जी आ गई है, दोबारा वही चार्ज हो गए हैं कि खान साहब को देख लेते हैं तो हम जो हैं वो तो निहाल हो जाते हैं खुशी से। तो आज अल्लाह का शुक्र हुआ है कि हमारे तवसत से दोबारा मुलाकात हुई, और खान साहब के लिए ये जो मुसीबतें और सकते हैं इसके ऊपर मैं बिल्कुल सुबह जो है ये पटिशन फाइल करूँगा, और आई विल इंश्योर कि जो हमारा जो रूटीन का काम है वो किया जाए। और इसके साथ साथ मैं अदालतों का मशकूर हूँ जिन्होंने बीबी की बेल ली, जिन्होंने आज हमारी मुलाकात को जो है वो मेहरबानी की, इंश्योर किया, और हुकूमत की तरफ से ये जो ओछे हथकंडे हैं सिक्योरिटी के नाम के ऊपर जो है मुलाकात बंद कराना। खान साहब ने जो तरमीम पास हुई हैं उनके ऊपर बहुत अफसोस का इजहार किया है, और उन्होंने कहा है कि इस मुल्क से जमहूरियत ख़त्म कर दी गई है और रूल ऑफ लॉ के बगैर जमहूरियत नहीं होती। उन्होंने ये कहा कि ये आइन पे हमला है, जिस तरीके से उस पर उन्होंने इंतहाई अफसोस का इजहार किया। बल्कि उन्होंने ये कहा कि कौम को ये किसी एक पार्टी का मसला नहीं है, किसी शख्सियत का मसला नहीं है, ये पाकिस्तान के अवाम के साथ एक जो है वो जुल्म हुआ है। लिहाजा पाकिस्तान की अवाम ही इसके लिए खड़ी होगी, इसके खिलाफ खड़ी होगी तो ही बात बनेगी। तो अब पाकिस्तान की अवाम, पब्लिक और वर्कर्स इंशाअल्लाह खान की कॉल के ऊपर जब भी खान जो है कहेंगे हम आएंगे, मार खानी पड़ी मारें भी खाएंगे, जेलें भी भुगतेंगे, और जो मुसीबत हुई वो फेस भी करेंगे। इंशाल्लाह खान का कॉज जो है वो पूरा करेंगे। जी सर। जी वो देखें, उनको सिर्फ बताया है, उनको तो ये 26 अमेंडमेंट का भी नहीं पता था। ज़ाहिर है उनके पास अखबार की एक्सेस नहीं है, उनके पास टीवी नहीं है, उनके पास कोई और जरिया नहीं है, ना हमारी मुलाकातें थी, आपको पता है। ये 26वीं आनी तरमीम के बारे में उनको बताया, और उसके नतीजे में याया अफरीदी साहब की अपॉइंटमेंट के बारे में भी बताया, तो उन्होंने अफसोस का इजहार किया। और दूसरी बात, जो मौलाना फजल रहमान साहब का भी पूछा उन्होंने कि जी उनकी पार्टी ने वोट दिए कि नहीं दिए, वो भी हमने बताया कि जी उन्होंने उनको वोट दिए हैं। तो बहरहाल बाकी तफसीलात आपको सलमान अकरम राजा साहब इस हवाले से बताएंगे। नए चीफ जस्टिस की तैनाती पे उन्होंने अभी अफसोस का इजहार किया कि ये 26वीं तरमीम पे किया है। बाकी बातें आपको इस हवाले से मैं क्लियर कर रहा हूँ। नहीं 26वीं तरमीम जो पास होने पे अफसोस का इजहार किया। नए चीफ जस्टिस के बारे में उनको इत्तला दी, उस पर उन्होंने कोई कमेंट नहीं किया, अभी कमेंट नहीं किया। वो सलमान साहब आपको बताएंगे तफसीलात कि वो क्या बात है। एक शख्स जो 3 हफ्ते के बाद 2 बंदों से मुलाकात हो, आप वो नॉर्मल कोई ड्राइंग रूम में तो नहीं बैठे हुए ना, कि ये गुफ्तगू जो है आज जो ज़्यादा जो है फोकस था वो उन गिरफ्तारियों, उन जुल्मों से और जो उनके साथ होने वाली थी। ये तो एक सानवी गुफ्तगू थी जो कि हालात से उनको, क्योंकि उनके पास अखबार बंद है, टीवी बंद है, कोई एक्सेस नहीं है बाहर की न्यूज़ की, उनकी इनकम्युनिकेटो जिसको कहते हैं कि चौधरी साहब बाहर के हालात जो तब्दीलियाँ हुई
وہ تو آپ لوگوں نے بتا دی. خان صاحب کس معاملے پہ کنسرن تھے, کس معاملے پہ انہوں نے آپ سے پوچھا؟ وہ ابھی سنیں ایک منٹ بات کر دیں. اہم ترین بات وہ سلمان صاحب اس لیے ابھی میٹنگز کر رہے ہیں کہ ان کی ڈائریکشنز کیا آتی ہیں عمران خان صاحب کی. وہ ڈائریکشن سلمان اکرم راجہ صاحب کوئی بھی جی احتجاج کے حوالے سے پوری بتایا ہم نے, ہر چیز ہم نے بتائی ہے. فیصل بھائی جو احتجاج ہوا ہے, جس طرح سے ہوا ہے, جس طرح سے پی ٹی آئی کے اندر بھی سوالات اٹھے ہیں اور لوگوں نے اعتماد کا اظہار کیا لیڈرشپ پہ, تو اس حوالے سے ان کو بتایا گیا کہ یہ سچویشن ہے. دیکھیں ہر طرح کی بات ہم نے بات کر لی ہے. اب انسٹرکشنز کیا آتی ہیں, ڈائریکشنز کیا آتی ہیں خان صاحب کی, اس سے پہلے کہ وہ ڈائریکشنز دیں یا انسٹرکشنز دیں, وہ بات سلمان اکرم راجہ صاحب میٹنگ کر رہے ہیں. ملک صاحب میں کنسرن وہ دو تین باتوں میں تھے. میں ایک بات بتا دوں, ایک سیکنڈ, میں آپ کی اجازت, بڑے ہیں, اجازت ضروری ہے. جی سر بات یہ ہے کہ ہم نے ان کو پوری طرح سے مطلع کیا ہے. وہ کنسرن تھے, ظاہر ہے اپنے پہلے تو بی بی کے بارے میں تھے, پھر ان کو بتایا کہ تو ریلیکس ہے. پھر ورکرز کے بارے میں انہوں نے پہلے ورکرز کے بارے میں پوچھا, باقی باتیں بعد میں پوچھی. وہ ورکرز کے بارے میں کنسرن رہتے ہیں. خان صاحب جو ہیں وہ باقی چیزیں بعد میں انہوں نے پی. انہیں سب سے پہلے پوچھا کہ ورکرز کا کیا حال ہے, ورکرز نکلے, ورکرز کا کیا سین ہوا, تو وہ سارے بتایا ہم نے. اب اس کے اوپر جو ہے جس طرح کے معاملات ہوئے وہ بڑے کنسرن تھے. جو ترمیم پاس ہوئی ہیں ان کا یہ کہنا تھا. آپ کی ملاقات کے دوران ڈی چوک کی گفتگو ہوئی, وہاں احتجاج کا کیا بنا, یہ سوال ملک صاحب ہر گفتگو ہوئی ہے, اور آپ یقین جمع خاطر رکھیں, ہم جو لوگ, میں جو ہوں, میں خان کا ورکر ہوں, میں لیڈروں میں تو ہوں نہیں. جب بھی آتا ہوں جو بھی کوئی میں کر سکتا ہوں خدمت میں کرتا ہوں. کوئی بات ایسی نہیں جو خان کے پاس پہنچے نہ اور خان کو پہنچائی نہ گئی ہو. خان کو پہنچائیں گے, حتمی فیصلہ خان صاحب نے کرنا ہے. خان صاحب کا جو بھی فیصلہ ہوگا اس پہ ہم اور ہم تمہارے ورکر جو ہیں وہ آمین کہیں گے. بہت سے ایسے فیصلے بیرسٹر گور صاحب نے کیے, ساری آئینی ترمیم اور نئے چیف جسٹس کی تعیناتی کا, اس کے اوپر ان کا کیا رد عمل تھا, اور مولانا فضل الرحمان کے جو کنڈکٹ ہے اس کے اوپر. دیکھیں دو باتوں کا ہم نے بتا دیا. 26ویں آئینی ترمیم جس طرح کی گئی ہے اور جن حالات میں کی گئی ہے وہ ہم نے بتایا, اس پہ انہوں نے افسوس کا اظہار کیا. ہم نے بتایا کس طرح بلوچستان کے مینگل صاحب کے جو 2 بندے تھے وہ استعمال کیے گئے, اور کس طرح ہمارے بندے توڑے گئے, اور یہ باتیں ہم نے بتا دیں. اس پہ انہوں نے افسوس کا اظہار کیا. ان کی اس پہ جے یو آئی کے بارے میں بھی کنسرن شو کیا کہ انہوں نے ووٹ دیا. ہم نے کہا جی انہوں نے دیا. تو باقی ان کی انسٹرکشنز یا جواب یا کیا انہوں نے ڈائریکشنز دی ہیں وہ سلمان اکرم راجہ صاحب میٹنگ کر رہے ہیں, وہ ابھی آپ کو بتائیں گے. کے حوالے سے کوئی بتایا کہ ان کی سیل کی جو بجلی ہے وہ معطل رہی ہے, ان کی شیو گڑی ہے. یہی رومرز ان کی صحت سے متعلق چل رہے تھے سوشل میڈیا پہ, پی ٹی آئی کے سرکلز میں. ان کی صحت کیسی ہے, کیا فٹ ہے, کیا انہوں نے کہا؟ دیکھیں ابھی ہم نے ان سے کچھ اور سوال نہیں کیے. ہم نے کہا جی آپ بتائیں. انہوں نے جو باتیں بتائی ہیں صرف ہم نے وہ آپ کو بتا دی ہیں, کنوے کر دی ہیں. اور کل ہم اس پہ کل ہم اس پہ پٹیشن صبح فائل کریں, شعیب صاحب اور میں فائل کریں گے, اور وی ول ارینج. آج جو گل حسن صاحب کا ایک میڈیکل کا بھی پٹیشن ہے, ہوپ فلی وہ بھی ایکسیس گرانٹ ہو جائے گی. صبح جو ہے یہ جو وائلیشنز ہوئی ہیں ان کے اوپر ہم پٹیشن کریں گے, اور ہم ریکویسٹ کریں گے جج صاحب کو کہ ایک جوڈیشل کمیشن بنا کے یہاں پہ وزٹ بھی کیا جائے, اور ان کی جو ساری معاملات ہیں وہ آپ کے سامنے بھی رکھے جائیں. ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں کیونکہ علی امین گنڈا پور کے حوالے سے بھی بتا دیں کہ کوئی ذکر کیا گیا. جی بتایا گیا کہ وہ پہنچے تو نہیں, پچھلی دفعہ بھی کوئی ایسی بات نہیں تھی ہماری انفارمیشن کے مطابق, لیکن اس دفعہ کوئی ایسی بات ایک لفظ نہیں کہا. سر آپ کو پتا ہے جو سننے والے ہیں وہاں بیٹھے ہوئے تھے, ان کے پاس سارا ٹرانسکرپٹ موجود ہوگا, ان کو کہو سامنے لے آؤ. تھینک یو سر, تھینک یو ویری کائنڈ سر. اور میڈیا کا بہت شکریہ, آپ ہمیشہ ہمارے ہر چیز کو جو پیغام پہنچواتے ہیں. میں تمام ورکرز کا, ٹیکنیشینز کا, ہمارے رپورٹرز ہیں, میں آپ کا بہت مشکور ہوں. اللہ تعالیٰ آپ سب کو محفوظ رکھے. اللہ خیر کرے گا. جب خان صاحب باہر آئیں گے نا اور ہماری پارٹی ٹھیک ہو جائے گی. جیلم کیا کراچی آج ہم مبارکباد رحیم, آپ فیصلہ کیا کہ آپ جب عمران خان سے اب ان کے وکلاء کو نہیں ملنے دیتے تو اس کا مطلب ہے اٹ از ڈینائل ٹو ایکسیس آف جسٹس, یعنی انصاف کی فراہمی میں آپ رکاوٹ پیدا کر رہے ہیں. یہ جبر ہے, یہ ظلم ہے, یہ زیادتی ہے. تو اس کے لیے انہوں نے پروٹیکشن آرڈر جاری کیے تھے کہ آج آپ اسلام آباد ہائی کورٹ کے ان کے آفس میں ملاقات کریں. پھر انہوں نے ہم سے رابطہ کیا کہ جی آئیں آپ کی ملاقات کراتے ہیں 3 بجے. بہرحال ابھی ہماری ملاقات ہوئی ہے میری اور فیصل صاحب کی, اور
سلمان اکرم راجہ صاحب ابھی ملاقات کر رہے ہیں، وہ بھی سلمان اکرم راجہ صاحب فردر آ کر آپ سے بات کریں گے۔ جو اس وقت تک ہماری گفتگو ہوئی ہے، ایک تو پوری قوم کو مبارک ہو کہ عمران خان صاحب کے حوصلے بلند ہیں، الحمدللہ انہوں نے جتنا ظلم، بربریت اور یزیدیت کا ماحول قائم کر رکھا تھا اس ان بٹوین، ان کو یہ پتہ ہی نہیں تھا کہ آج بشرا بی بی کی ضمانت ہو گئی ہے اور وہ گھر چلی گئی ہے۔ جو بنیادی انسانی حق ہے، بنیادی حق ہے جیل مینول کے مطابق، قانون کے مطابق، آئین کے مطابق اور ہائی کورٹ کے فیصلوں کے مطابق کہ ہفتے میں ہم نے ملاقاتیں کرنی ہیں۔ وکلاء کو ایکسیس دینا مسٹ ہے، ان کی فیملی کو ایکسیس دینا مسٹ ہے، ان سے ملاقات کرانا ضروری ہے، اور جو ہمارا ایگریڈ ایس او پی تھا اس کے مطابق جو ملاقاتیں ہونی تھی وہ ساری بند کر دی تھی۔ یہ بنیادی انسانی حقوق کی خلاف ورزی ہے۔ دوسری بات، ان کا 5 دن کے لیے بجلی بند کر دی گئی تھی، یعنی 5 دن کے لیے بجلی بند، نہ وہ باہر جا سکتے ہیں، وہ 8x7 کا چھوٹا سا ڈیتھ سیل کمرہ اور ٹوٹل بجلی بند، اور کوئی وجہ نہیں، کچھ پتہ نہیں۔ اور آج تک جو کہ ان کا بنیادی حق ہے کہ ان کو اخبار ملیں، آج تک کوئی اخبار ان کے پاس نہیں ہے۔ آج تک جو ٹی وی کی فیسلٹی تھی، جو صرف وہ بھی پی ٹی وی آتا تھا، وہ کم سے کم کوئی خبر وہ دیکھ سکتے تھے، وہ آج تک وہ بند ہے۔ پھر اس سے بڑا ظلم انہوں نے کیا، جو توہین عدالت کی، کورٹ کے آرڈر پہ وہ سائیکل جو مشین دی گئی تھی، ایکسرسائز مشین، وہ آج صبح آتے جب ہماری میٹنگ ہوئی اس وقت انہوں نے ان کو واپس کی، 20 دن کے بعد، نوٹس کے بعد، آرڈرز کے بعد آج دی ہے آج۔ تو یہ سارا کچھ انہوں نے کیا ان کے ساتھ، اور یہ زیادتی اور یہ ناانصافی جو قانون کی خلاف ورزی یا جو توہین عدالت ہے، ان لوگوں نے صرف اس لیے کی کہ عمران خان کو انڈر پریشر لایا جائے۔ پھر اس طریقے سے ان لوگوں نے جو حرکتیں کی ہیں، خان صاحب نے اس کے جواب میں جو کچھ کہا ہے، انہوں نے کہا ہے کہ دیکھو پوری دنیا میں آپ اپنا تماشا بنا رہے ہو، دنیا میں کوئی ایسا اصول نہیں ہے کہ آپ یہاں انویسٹمنٹ لانے کی کوشش کرو اور آپ یہ کہو کہ اپنے پیسے تو ملک سے باہر رکھے ہوئے ہیں۔ انہوں نے یہ کہا کہ جس ملک میں رول آف لا نہیں ہوتا اس ملک میں کبھی نہ انویسٹمنٹ آتی ہے، نہ وہاں ترقی ہوتی ہے، نہ وہ معاشرے، نہ ملک، نہ قومیں ترقی کرتی ہیں جہاں اس طرح کی سچویشن ہو۔ اور اس کے نتیجہ بلکہ برعکس یہ ہوتا ہے کہ آپ کے اوپر، آپ کے نظام کے اوپر مسٹرسٹ کر کے آپ کا لوگ پیسہ لے کے ملک سے باہر چلے جاتے ہیں، اور یہی ہو رہا ہے ہمارے ملک میں۔ برین ڈرین تو آلریڈی ہو رہا ہے۔ یہ خان صاحب نے بہت کنسرن شو کیا ہے اپنے ملک کے متعلق، اور انہوں نے کہا ہے کہ آپ آج تک، یہ بھی انہوں نے کہا ہے کہ ماشاء اللہ میں مشرف کا ہو، ضیاء الحق کا ہو یا ایوب خان کا ہو، اس طرح کی فسطائیت کہ گھروں تک پہنچ جانا، ظلم بربریت کا ماحول قائم کرنا، اور ان کی بہنوں تک کو اٹھا لیا گیا اور ان کو ابھی تک ان کو ضمانتیں نہیں ملی، اس طرح کی جو ریاستی دہشت گردی ہے کبھی پہلے نہیں ہوئی جو آج ہو رہی ہے، یہ بھی انہوں نے کہا۔ اور پھر وہ ابوالحسنات ذوالقرنین جو آلریڈی جن کے بارے میں ہائی کورٹ فیصلہ دے چکی ہے کہ یہ ایک متعصب ہے، اور ان کی بہنوں کا کیس ان کے پاس ہے، اور انہوں نے ہیلے بہانوں سے پہلے فزیکل ریمانڈ دیا اور اب ان کو اٹھا کر کے ضمانت کے لیے ٹائم اینڈ اگین اس کی تاریخوں پہ تاریخیں دے رہے ہیں۔ اور انشاءاللہ ہمیں امید ہے کہ جلد ان قریب انشاءاللہ عمران خان کے خلاف یہ واحد مقدمہ ہے جس میں کل انہوں نے، آپ کو یاد ہے، انہوں نے کہا جی ملزم تو، اصل ملزم تو بشرا بی بی ہے۔ پھر جج صاحب نے سوال کیا کہ آپ نے عمران خان کو پھر جیل میں کس لیے رکھا ہوا ہے؟ اس کا ان کے پاس کوئی جواب نہیں تھا۔ انشاءاللہ اس میں ضمانت ہوگی تو کوئی اور کیس اس وقت باقی نہیں ہے، باقی ان کی بےایمانی اور بدماشی ہوگی، اس کا ہم وہ دیکھیں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ شعیب شاہین صاحب نے تفصیلاً آپ کو بات بتائی۔ میں بطور ایک ورکر کے ہمیشہ یہ کوشش میری رہی کہ خان صاحب کی صحبتوں میں جو کمی آ سکے وہ ہم لائیں۔ پہلے وکلاء کی ایکسیس کے لیے ہم نے ٹرائی کی، اللہ کا شکر ہوا وہ گرانٹ ہوئی، اور پھر توہین عدالت کی اپلیکیشن جس پہ میں سمجھتا ہوں کہ مجھے ویٹ نہیں کرنا چاہیے تھا کسی کا، میں 2-4 دن لیٹ ہوا ہوں، لیکن اس کی وجہ انتظار پنجوتا صاحب کی گمشدگی تھی۔ اور خان صاحب کو ہم نے بی بی صاحبہ کی بیل کی خبر سنائی تو وہ بہت پرسکون ہوئے، انہوں نے اس پہ اطمینان کا اظہار کیا۔ اس کے ساتھ ساتھ ہم نے بی بی کی جو بیبیاں بہنیں ہیں
उनको उनके ऊपर जो जुल्म हुआ वो उनके सामने रखा। उनको वहाँ की तफसील इसलिए नहीं मालूम कि आज उन्होंने कहा कि तीसरे हफ्ते में ये दूसरी दफ़ा उनकी मीटिंग हुई है हम वकीलों से या उस दिन जो पीटीआई का डेलीगेशन आया था उसके साथ। खान साहब के जिन हालात में रखा गया मैं उसकी भरपूर मजम्मत करता हूँ। खान साहब को 6x8 के सेल में 24 घंटे लॉक किया जाता है। सिर्फ 1.5 घंटे के लिए उनको पिंजरा खुलता है, ये वर्ड है उनके, और उनको बाहर निकाला जाता है। कोई एक्सरसाइज नहीं करने दी गई। बिजली चली गई 12-12, 14-14 घंटे वो अंधेरे में अकेले बैठे रहे। इसको कहते हैं टॉर्चर इंटरनेशनल लॉज के मुताबिक। इसके साथ साथ कोई एक्सेस उनकी बेगम साहबा की नहीं जो कि साथ इसी जेल प्रेमिसेस में थी, उनसे मुलाकात नहीं की गई। सो मच हो कि उनकी बेल की खबर तक नहीं दी गई। ठीक है, उसके साथ उनके मैं खान साहब की जो शेव जो है वो नहीं है। खान साहब अल्लाह का शुक्र है ही इज इन हाई स्पिरिट्स। इन तमाम मुसीबतों के बावजूद उन्होंने कौम को अपने हकूक के लिए लड़ने का जो है पैगाम दिया, और उन्होंने ये कहा कि उनके अपने वर्कर्स पे वो फख्र महसूस करते हैं, और लीडरशिप को कहा कि आपको वर्कर्स को फ्रंट से लीड करना चाहिए, और पब्लिक का जो सेंटिमेंट है उसको साथ आप चलें। आप वर्कर्स ने जिस तरह से हमारे कहीं हमने बताया इंतजार पंजोता साहब की गुमशुदगी पे उन्होंने बहुत कंसर्न शो किया। इसके साथ साथ आमिर मुगल साहब की, नईम पंजोता साहब की, आलिया हमजा, बाकी फीमेल और बीबियों की, हमने तमाम वर्करों की जो आए थे जिन्होंने की, मैंने अपने उनसे ये भी बताया। खान साहब जो हैं उनका स्पिरिट वैसे ही है, वो तमाम मुसीबतों से घबराते नहीं हैं। आज उनसे मिलके दोबारा एनर्जी आ गई है, दोबारा वही चार्ज हो गए हैं कि खान साहब को देख लेते हैं तो हम जो हैं वो तो निहाल हो जाते हैं खुशी से। तो आज अल्लाह का शुक्र हुआ है कि हमारे तवसत से दोबारा मुलाकात हुई, और खान साहब के लिए जो मुसीबतें और सकते हैं इसके ऊपर मैं बिल्कुल सुबह जो है ये पटिशन फाइल करूँगा, और आई विल इंश्योर कि जो हमारा जो रूटीन का काम है वो किया जाए। और इसके साथ साथ मैं अदालतों का मशकूर हूँ जिन्होंने बीबी की बेल ली, जिन्होंने आज हमारी मुलाकात को जो है वो मेहरबानी की, इंश्योर किया, और हुकूमत की तरफ से ये जो ओछे हथकंडे हैं सिक्योरिटी के नाम के ऊपर जो है मुलाकात बंद कराना। खान साहब ने जो तरमीम पास हुई हैं उनके ऊपर बहुत अफसोस का इजहार किया है, और उन्होंने कहा है कि इस मुल्क से जमहूरियत ख़त्म कर दी गई है और रूल ऑफ लॉ के बगैर जमहूरियत नहीं होती। उन्होंने ये कहा कि ये आइन पे हमला है, अदलिया पे हमला है, और ये जो मामलात किए गए हैं जिस तरीके से उस पर उन्होंने इंतहाई अफसोस का इजहार किया। बल्कि उन्होंने ये कहा कि कौम को ये किसी एक पार्टी का मसला नहीं है, किसी शख्सियत का मसला नहीं है, यह पाकिस्तान के अवाम के साथ एक जो है वो जुल्म हुआ है। लिहाजा पाकिस्तान की अवाम ही इसके लिए खड़ी होगी, इसके खिलाफ खड़ी होगी तो ही बात बनेगी। तो अब पाकिस्तान की अवाम, पब्लिक और वर्कर्स इंशाअल्लाह खान की कॉल के ऊपर जब भी खान जो है कहेंगे हम आएंगे, मार खानी पड़ी मारें भी खाएंगे, जेलें भी भुगतेंगे, और जो मुसीबत हुई वो फेस भी करेंगे। इंशाल्लाह खान का कॉज जो है वो पूरा करेंगे। जी सर। इमरान खान को बताया कि अब नए चीफ जस्टिस साहब जो है नॉमिनेट हो चुके हैं इस आईनी तरमीम के, जी वो क्या उन्होंने एतमाद का इजहार किया नए चीफ जस्टिस? देखें, उनको सिर्फ बताया है, उनको तो ये 26 अमेंडमेंट का भी नहीं पता था। ज़ाहिर है उनके पास अखबार की एक्सेस नहीं है, उनके पास टीवी नहीं है, उनके पास कोई और जरिया नहीं है, ना हमारी मुलाकातें थी आपको पता है। ये 26वीं आनी तरमीम के बारे में उनको बताया, और उसके नतीजे में याया अफरीदी साहब की अपॉइंटमेंट के बारे में भी बताया, तो उन्होंने अफसोस का इजहार किया। और दूसरी बात जो मौलाना फजल रहमान साहब का भी पूछा उन्होंने कि जी उनकी पार्टी ने वोट दिए कि नहीं दिए, वो भी हमने बताया कि जी उन्होंने उनको वोट दिए हैं। तो बहरहाल बाकी तफसीलात आपको सलमान अकरम राजा साहब इस हवाले से बताएंगे। नए चीफ जस्टिस की तैनाती में उन्होंने अभी अफसोस का इजहार किया कि ये 26वीं तरमीम पे किया है। बाकी बातें आपको इस हवाले से मैं क्लियर कर रहा हूँ। नहीं 26वीं तरमीम पे तरमीम जो पास होने पे अफसोस का इजहार किया। नए चीफ जस्टिस के बारे में उनको इत्तला दी, उस पर उन्होंने कोई कमेंट नहीं किया, अभी है। कमेंट नहीं किया। वो सलमान साहब आपको बताएंगे तफसीलात कि वो क्या बात है। एक शख्स जो 3 हफ्ते के बाद 2 बंदों से मुलाकात हो, आप वो नॉर्मल कोई ड्राइंग रूम में तो नहीं बैठे हुए ना, कि ये गुफ्तगू जो है आज जो ज़्यादा जो है फोकस था वो उन गिरफ्तारियों, उन जुल्मों से और जो उनके साथ होने वाली थी, ये तो एक सानवी गुफ्तगू थी जो कि हालात से उनको, क्योंकि उनके पास अखबार बांधा है, टीवी बांधा है, कोई एक्सेस नहीं है बाहर की न्यूज़ की, उनकी इनकम्युनिकेटो जिसको कहते हैं कि फैसल चौधरी साहब, बाहर के हालात जो तब्दीलियां हुई इन 3 हफ्तों के दौरान वो तो आप लोगों ने बता दी। खान साहब किस
मामले पे कंसर्न थे, किस किस मामले पे उन्होंने आपसे पूछा? वो अभी सलमान अकरम सुने राजा से सुने पूछा? एक मिनट बात कर अहम तरीन बात। वो सलमान साहब इसलिए अभी मीटिंग्स कर रहे हैं कि उनकी डायरेक्शंस क्या आती हैं इमरान खान साहब की, वो डायरेक्शन सलमान अकरम राजा एहतजाज के साहब हवाले से कोई पूछा था कोई भी उन्होंने? जी एहतजाज के हवाले से पूरी बताया हमने, हर चीज हमने बताई है। फैसल भाई जो एहतजाज हुआ है, जिस तरह से हुआ है, जिस तरह से पीटीआई के अंदर भी सवालात उठे हैं और लोगों ने एतमाद का इजहार किया लीडरशिप पे, तो इस हवाले से उनको बताया गया कि ये सिचुएशन है। देखें हर तरह की बात हमने बात कर ली है, अब इंस्ट्रक्शंस क्या आती हैं, डायरेक्शंस क्या आती हैं खान साहब की, इससे पहले कि वो डायरेक्शंस दें या इंस्ट्रक्शंस दें, वो बात सलमान अकरम राजा साहब मीटिंग कर रहे हैं। किस बात पे ज्यादा मलिक साहब मैं कंसर्न वो दो तीन बातों में थे, मैं एक बात कर एक सेकंड, मैं आपकी इजाजत बड़े हैं, इजाजत जरूरी है। जी सर बात यह है कि हमने उनको पूरी तरह से मतला किया है, वो कंसर्न थे, जाहिर है अपने पहले तो बीबी के बारे में थे, फिर उनको बताया कि भेज तो रिलैक्स है, फिर वर्कर्स के बारे में उन्होंने पहले वर्कर्स के बारे में पूछा, बाकी बातें बाद में पूछी, वो वर्कर्स के बारे में कंसर्न रहते हैं। खान साहब जो हैं वो बाकी चीज़ें बाद में उन्होंने पी, उन्हें सबसे पहले पूछा कि वर्कर्स का क्या हाल है, वर्कर्स निकले, वर्कर्स का क्या सीन हुआ, तो वो सारे बताया हमने। अब उसके ऊपर जो है जिस तरह के मामलात हुए वो बड़े कंसर्न थे, जो तरमीम पास हुई हैं उनका ये कहना था। आपकी मुलाकात के दौरान डी चौक की गुफ्तगू हुई, वहाँ एहतजाज का क्या बना, ये सवाल मलिक साहब हर गुफ्तगू हुई है, और आप यकीन जमा खातिर रखें, हम जो लोग, मैं जो हूँ, मैं खान का वर्कर हूँ, मैं लीडरों में तो हूँ नहीं, जब भी आता हूँ जो भी कोई मैं कर सकता हूँ खिदमत में करता हूँ, कोई बात ऐसी नहीं जो खान के पास पहुँचे ना और खान को पहुँचाई ना गई हो, खान को पहुँचाएंगे, हतमी फैसला खान साहब ने करना है, खान साहब का जो भी फैसला होगा उस पर हम और हम तुम्हारे वर्कर जो हैं वो आमीन कहेंगे। क्योंकि बहुत से ऐसे फैसले बैरिस्टर गौर साहब ने किए, सारी आईनी तरमीम और नए चीफ जस्टिस की तैनाती का, उसके ऊपर उनका क्या रद्द-ए-अमल था, और मौलाना फजल रहमान के जो कंडक्ट है उसके ऊपर देखें दो बातों का हमने बता दिया, 26वीं आईनी तरमीम जिस तरह की गई है और जिन हालात में की गई है वो हमने बताया, उस पर उन्होंने अफसोस का इजहार किया। हमने बताया किस तरह बलूचिस्तान के मेंगल साहब के जो 2 बंदे थे वो इस्तेमाल किए गए और किस तरह हमारे बंदे तोड़े गए, और ये बातें हमने बता दी, उस पर उन्होंने अफसोस का इजहार किया। उनकी उस पे JUI के बारे में भी कंसर्न शो किया कि उन्होंने वोट दिया, हमने कहा जी उन्होंने दिया, तो बाकी उनकी इंस्ट्रक्शंस या जवाब या क्या उन्होंने डायरेक्शंस दी हैं वो सलमान अकरम राजा साहब मीटिंग कर रहे हैं, वो अभी आपको बताएंगे। KPK के हवाले से कोई बताया कि उनकी सेल की जो बिजली है वो मुअत्तर रही है, उनकी शेव बड़ी है, यही रूमर्स उनकी सेहत से मुतल्लिक चल रहे थे सोशल मीडिया पे, PTI के सर्कल्स में। उनकी सेहत कैसी है, क्या फिट है, क्या क्या उन्होंने कहा? देखें अभी हमने उनसे कुछ और सवाल नहीं किए, हमने कहा जी आप बताएं, उन्होंने जो बातें बताई हैं सिर्फ हमने वो आपको बता दी हैं, कन्वे कर दी हैं। और कल हम इस पे कल हम इस पे पिटीशन सुबह फाइल करें, शोएब साहब और मैं फाइल करेंगे, और वी विल अरेंज, आज वो गुल हसन साहब का एक मेडिकल का भी पिटीशन है, होपफुली वो भी एक्सेस ग्रांट हो जाएगी। सुबह जो है ये जो वायलेशंस हुई हैं इनके ऊपर हम पिटीशन करेंगे, और हम रिक्वेस्ट करेंगे जज साहब को कि एक जुडिशल कमीशन बना के यहाँ पे विजिट भी किया जाए और उनकी जो सारी मामलात हैं वो आपके सामने भी रखे जाएं। हम आपसे इजाज़त चाहते हैं क्योंकि अमीन गंडापुर के हवाले से भी बता दें कि कोई किया गया जी बताया गया कि वो पहुँचे थे। नहीं, पिछली दफ़ा भी कोई ऐसी बात नहीं थी हमारी इन्फॉर्मेशन के मुताबिक, लेकिन इस दफ़ा कोई ऐसी बात एक लफ्ज़ नहीं कहा। तो आपको पता है जो सुनने वाले हैं वहाँ बैठे हुए थे, उनके पास सारा ट्रांसक्रिप्ट मौजूद होगा, उनको कहो सामने ले आओ। थैंक यू सर, थैंक यू, वेरी काइंड सर।